गवर्नर शाह फरमान और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात। सूबे में सियासी सूरत-ए-हाल, इंतजामी उमूर और अमन व अमान की सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म को महंगाई की रोकथाम के लिए उठाए गए इक़दामात से आगाह किया गया। इमरान खान ने तरक्याती मंसूबों को मुअय्यना मुद्दत में तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने की हदायत कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान आज खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हरीपुर का दौरा करेंगे। इमरान खान खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन का संगे बुनियाद रखेंगे। लाहौर और इस्लामाबाद के बाद हरीपुर खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन कायम किया जाएगा। हरीपुर खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन से हजारों नौजवानों को नौकरियां मिलेंगी। हरीपुर खुसूसी जोन में आला तरबियत याफ्ता वर्क फोर्स तैयार होगी। नए टेक्नोलॉजी जोन से टेक्नोलॉजी एक्सपोर्ट में इजाफा होगा। वज़ीर आज़म का रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोनिक राब्ता। इमरान खान ने आज़ादी इजहार राय से मुतालिक रूसी सदर का बयान खुश आइंद करार दिया। दोनों रहनुमाओं में तिजारत और बाहमी ताउन के उमूर आगे बढ़ाने पर तबादला ख्याल। दोनों सरबराहान ने एक दूसरे को अपने ममालिक के दौरे की दावत दी। इमरान खान ट्वीट में बोले, पुतिन ने रसूलुल्लाह से मुतालिक मुसलमानों के जज्बात और हसासियत को समझा। रूहे रियासत मदीना पाकिस्तानी मुआशरे की तश्कील नू। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपना कॉलम ट्वीट कर दिया। कहते हैं, हुजूर अकरम ने रियासत मदीना के रहनुमा उसूल वाज़े करके तमाम तहजीबों को बुनियाद रखी है। पाकिस्तान में आज हमें अपनी सलाहियतों का इदराक करना है। बतौर कौम और रियासत इन असूलों पर अमल करने के लिए भरपूर कोशिश करना है। इमरान साहब इस्लाम मुकद्दस इस्लाहात का नाजायज फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान साहब का मदीना की रियासत पर मजमून लिखना चोरी पकड़ने के जाने का जैसा है। मरियम औरंगजेब का वज़ीर आज़म के ट्वीट पर रद्द-ए-अमल। बोली, 3 साल में हर कदम पर रियासत मदीना के उसूलों और रूह की नफ़ी की गई। मजमून साबित करता है कि इनके घबराने और घर जाने का वक्त शुरू हो गया है। पाकिस्तान और बरतानिया में मुजरिमान वापसी के मुआहदे के बारे में वजारत दाखिला में अहम इजलास। वफाकी काबीना की तश्कील दी गई खुसूसी वजारती कमेटी के इजलास में अहम फैसले। बरतानिया के साथ मुजरिमान वापस के मुआहदे को बेहतरीन अवामी मुफाद में दस्तखत किया जाएगा। मुआहदे से पाकिस्तान और बरतानिया के सजा याफ्ता मुजरिमान को एक दूसरे के मुमालिक वापस भेज सकेंगे। बरतानिया से मुशावरत के बाद मुआहदे को काबीना में पेश किया जाएगा। हुकूमत सियासी जमातों से बातचीत करना चाहती है। हम चाहते हैं इंतखाबी इस्लाहात, अदालत और एहतसाब के निज़ाम में इस्लाहात लाएं। ये अपोजिशन के बगैर मुमकिन नहीं। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट। बोले, नून लीग और पीपल्स पार्टी की करप्ट क़यादत अपने मुकदमात में रिलीज के अलावा किसी और मौजू पर गुफ्तगू नहीं करना चाहती। अगर नून लीग शरीफ फैमिली से खुद को अलहदा करती है तो ये एक मस्बत पेशरफ्त होगी। मुल्की सलामती का दारोमदार मुईशत पर होता है। पाकिस्तान की मुईशत स्टेट बैंक के हवाले कर दी गई। हुकूमत की जानिब से जुमेरात को एक और बिल पास हुआ। अगर एक्ट सेनेट से पास हुआ तो स्टेट बैंक हुकूमत और पार्लियामेंट की नहीं सुनेगा। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का इंकशाफ। बोले, स्टेट बैंक अब मालियाती निज़ाम के कंट्रोल के बजाय महंगाई को देखेगा। गवर्नर स्टेट बैंक मुल्क में दूसरा ताकतवर शख्स होगा। गुज़िश्ता रोज कराची में जो एहतजाज हुआ, क्या वो पेट्रोल और बिजली की कीमत बढ़ाने पर किया गया? क्या गैस की बंदिश पर कोई एहतजाज किया गया? जितने लोग भी एहतजाज कर रहे हैं वो अपनी नालायकी छुपाने के लिए कर रहे हैं। सूबाई वज़ीर सिंध सैयद गनी का तंज।
بولے منی بجٹ پیش کرنے کے بعد تنقید کا رخ موڑنے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں۔ احتجاج کرنا ہے تو پیٹرول اور بجلی پر کیا جانا چاہیے۔ سانحہ مری پر لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں درخواست دائر پر سماعت۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی ڈی جی ایف آئی اے سی ٹی او راولپنڈی 19 جنوری کو طلب۔ رہنما جماعت اسلامی سفیان عباسی کی جانب سے عدالت میں 12 اداروں کے خلاف کارروائی کی درخواست دائر کی گئی۔ مری کو ضلع کا درجہ دے کر معاملہ دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مری کے مقامی افراد کی جانب سے یہ پہلی درخواست ہے۔ درخواست کا متن اسلام آباد میں کورٹ میں نور مقدم قتل کیس میں تھراپی ورک کے ملازم امجد کی درخواست پر سماعت آئندہ پیر تک ملتوی۔ تھراپی ورک میں سیشن کورٹ سے پرائیویٹ کمپلیمنٹ خارج ہونے کے فیصلے کو چیلنج کر رکھا ہے۔ تفتیشی افسر نے گواہ بنانے کے بجائے ملزم بنا کر مرکزی ملزم کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی۔ میرے خون آلودہ کپڑے اور میڈیکل سرٹیفکیٹ نہیں لیا گیا، قانونی تقاضے پورے نہیں ہوئے۔ درخواست کا متن احتساب عدالت اسلام آباد نے رینٹل پاور کیس میں راجہ پرویز اشرف کے شریک ملزم شاہد رفیع کی بریت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت 24 جنوری کو شاہد رفیع کی بریت کی درخواست پر فیصلہ سنائے گی۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے کیس کی سماعت کی۔ نیب پروسیکیوٹر سہیل عارف اور وکیل شاہد رفیع عدالت میں پیش ہوئے۔ نیب نے اپنے دلائل میں شاہد رفیع کی بریت کی مخالفت کر دی۔ پی آئی اے نے انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں بڑے پیمانے پر نان انجینئرز کی تعیناتی عدالتی احکامات سے مشروط۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکرٹری وزارت ہوابازی اور چیف ایگزیکٹو پی آئی اے اور فریقین کو دوبارہ نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس عامر فاروق نے پی آئی اے انجینئر کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے بیرسٹر عمر اعجاز گیلانی عدالت میں پیش ہوئے۔ ATC گجرانوالہ میں سانحہ سیالکوٹ کیس کی سماعت۔ 79 ملزمان کو 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج نتاشا نسیم سپرا نے کیس کی سماعت کی۔ عدالت کا ملزمان کو دوبارہ 31 جنوری کو پیش کرنے کا حکم۔ کیس میں ملوث 7 ملزمان پہلے ہی جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں ہیں۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت NCOC کا اجلاس۔ کورونا کی بدلتی صورتحال اور ویکسینیشن کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال۔ اجلاس میں نئی NPIs کے حوالے سے فارمولہ بھی پیش۔ NCOC کے مطابق نئی NPIs کا اطلاق 48 گھنٹوں میں کیا جائے گا۔ نفاذ سے پہلے صوبوں اور سٹیک ہولڈر سے مشاورت کی جائے گی۔ تعلیمی اداروں کے بارے میں فیصلہ مختلف تعلیمی اداروں کے ڈیٹا کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ عمانی بحریہ کے کمانڈر کی نیول ہیڈ کوارٹرز آمد۔ روایتی گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ پاک بحریہ کے سربراہ نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ دونوں افسران کی ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ بحریہ تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عمانی بحریہ کے کمانڈر کو پاک بحریہ کی ذمہ داریوں اور استعداد کار پر بریفنگ دی گئی۔ عمانی بحریہ کے کمانڈر نے خطے میں بحری سیکیورٹی پر پاک بحریہ کے کردار کو سراہا۔ اور ڈرامہ انڈسٹری کا ایک اور روشن چراغ بجھ گیا۔ سینئر اداکار رشید ناز 73 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ خاندانی ذرائع کی تصدیق۔ مرحوم کے بیٹے کے مطابق رشید ناز کافی عرصے سے علیل اور اسلام آباد کے اسپتال میں زیر علاج تھے۔ رشید ناز نے 1971 میں پشتو ڈرامے سے کیریئر کا آغاز کیا
اور بے شمار فلموں اور ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔